अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। तुमने एक बार नहीं 2 बार मेरी जिंदगी बचाई है, एक बार चंगेज खान की सरजमीनों में और एक बार यहाँ। निजामुद्दीन ने बरगा खान का शुक्रिया अदा किया, उसे गले लगाकर मिला। ऐसे ही अंदाज में आरिफ जोजनी भी उससे मिला था। फिर बरगा खान को मुखातिब करते हुए निजामुद्दीन कहने लगा, बरगा खान तुम अपने साथियों के साथ यहीं रुको, मैं उलून की तरफ जाता हूँ, उसे तुम्हारी तरफ भेजता हूँ और उसे लेकर चंगेज खान की तरफ रवाना हो जाना। बरगा खान ने इससे इत्तेफाक किया। फिर निजामुद्दीन और आरिफ जोजनी वहां से हटे, उस जगह आए जहां इज्जत और एहतराम के साथ ओलून को बिठाया गया था। निजामुद्दीन जब उसके करीब गया तब उसके एहतराम में ओलून अपनी जगह से उठ खड़ी हुई, क्योंकि वो तो उसे कोशान खान ही समझती थी। करीब आकर निजामुद्दीन ने गौर से ओलून की तरफ देखा, फिर कहने लगा, ओलून तुम बुरा मत मानना, हम तुमसे कोई तारुज नहीं करेंगे इसलिए कि तुम औरत हो। इसके अलावा मेरा और तुम्हारा पहले से तारुफ भी है। मैंने गिरफ्तार होने वाले मंगोलों में से अक्सर को मौत के घाट उतार दिया है। कुछ दस्ते बचा कर रखे हैं जो तुम्हें बाहिफाजत चंगेज खान के पास ले जाएंगे। मैं तुमसे ये नहीं कहता कि निजामुद्दीन को तलाश करने का सिलसिला खत्म कर दो, तुम उसकी तलाश जारी रख सकती हो सकता है तुम कामयाब हो जाओ, और ये भी हो सकता है कि इस मुहिम के दौरान तुम खुद अपनी जान से हाथ धो बैठो। बहरहाल एक काम तो होकर रहेगा, अब तुम सीधी दाएं हाथ को जाओ। तुम्हारे साथ गिरफ्तार होने वालों में से कुछ जिन्हें मैंने छोड़ा है वहीं खड़े हैं, वो तुम्हें अपने साथ लेकर जाएंगे। इस मौके पर ओलून ने एक गहरी निगाह निजामुद्दीन पर डाली। लम्हा भर के लिए उसके चेहरे पर भी निगाहें जमा कर देखा, फिर पीछे हटी, वहां पहुंची जहां बरगा खान अपने साथियों के साथ खड़ा था। फिर वो अपने घोड़े पर सवार होकर वहां से कूच कर गई। चंद मील ही आगे कराचा शिकस्त खुर्दा लश्कर के साथ रुका हुआ था। उसे शायद उम्मीद थी कि ओलून उससे आन मिलेगी, इसलिए कि वो जानता था कि मुसलमान औरत पर हाथ नहीं उठाते। जब ओलून बरगा खान और उसके साथियों के साथ वहां पहुंची तब कराचा ने खुशी का इजहार किया। फिर कराचा और ओलून बचे कुचे लश्कर को लेकर चंगेज खान की तरफ कूच कर गए। चंगेज खान के दोनों बेटों ओगदाई और चौगताई ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि अतरार शहर को फतह कर लें, लेकिन निजामुद्दीन और ऐनुल हक दोनों ने मिलकर कभी शबखून मारते हुए, कभी अचानक मंगोलों के लश्कर पर हमला आवर होते हुए उन्हें लोहे के चने चबवाना शुरू कर दिए। मुअर्रिखीन लिखते हैं कि ओगदाई और चौगताई खान दोनों ने लगातार 5 माह तक अतरार शहर का मुहासरा किए रखा, लेकिन उन्हें शहर को फतह करने की हिम्मत और जुर्रत न हुई। इसी दौरान सुल्तान अलाउद्दीन ख्वारज़म शाह से एक गलती हुई। अपने लिए रसद का सामान फराहम करने के लिए उसने निजामुद्दीन और आरिफ जोजनी को वापस बुला लिया था और अपने एक दूसरे सालार, जिसका नाम मुअर्रिखीन कराचा बताते थे, 10,000 लश्कर के साथ अपने मामों ऐनुल हक की मदद के लिए रवाना कर दिया। इस तरह कराचा नाम के 2 सालार हम असर हो गए थे। एक कराचा खान चंगेज खान का सालार था और दूसरा कराचा खान सुल्तान अलाउद्दीन के बड़े सालारों में शुमार किया जाता था। मुअर्रिखीन लिखते हैं कि ये कराचा 10,000 लश्कर के साथ अतरार शहर पहुंचा और 5 माह के मुहासरे के बाद उसने अहले शहर की नाकाबिले बर्दाश्त हालत देखी तो उसने ऐनुल हक को मशवरा दिया कि चूंकि अहले शहर मजीद हमलों की ताब नहीं ला सकते, इसलिए हमें मंगोलों से सुलह के लिए गुफ्तगू करनी चाहिए। चूंकि ऐनुल हक मंगोलों की फितरत से वाकिफ था, जानता था कि मंगोल सबको कत्ल कर देंगे, लिहाजा सुलह की सूरत में भी वहां के लोगों के बचाव की कोई सूरत पैदा नहीं हो सकेगी। इसलिए उसके जाविया निगाह से लड़कर मरना सुलह की निस्बत से बेहतर था। चुनाचे उसने कराचा की तजवीज पर अमल करने से कतन इनकार कर दिया। ऐनुल हक अपनी जिद पर कायम रहा, लेकिन कराचा से अहले शहर की हालत न देखी गई। चुनाचे एक रात उसने अहले शहर की मर्जी से फसीले शहर के दरवाजे खोल दिए। इस तरह गद्दारी से काम लेते हुए कराचा ने शहर मंगोलों के हवाले कर दिया। जब सुबह हुई तो चंगेज खान के बेटे ओगदाई के हुक्म पर कराचा को उसके सामने पेश किया गया। सबसे पहले ओगदाई ने कराचा को अहले शहर से गद्दारी करने पर सख्त बुरा भला कहा। इसके बाद उसकी गर्दन काट देने का हुक्म दिया और कहा, अगर ये अपनों से गद्दारी कर सकता है तो कल को हमारे साथ भी गद्दारी करेगा। दूसरी तरफ जब ऐनुल हक को कराचा की गद्दारी का इल्म हुआ तो मुअर्रिखीन लिखते हैं कि वो 20,000 के एक लश्कर के साथ जो अभी उसकी कमानदारी में था कलाबंद हो गया। उसके बाद वो हर रात मौका पाकर किले से निकलता और मंगोलों पर बेखबरी में शबखून मारता और मार धाड़ करता हुआ दोबारा किले में घुस जाता। इस तरह उसने अनगिनत मंगोलों को इन शबखूनों में मौत के घाट उतारा। मुअर्रिखीन मजीद लिखते हैं कि यह सिलसिला 1 माह तक जारी रहा। दोनों तरफ लश्करियों की तादाद घटती और कम होती रही। फर्क ये था कि मंगोलों को बाकायदा कुमक पहुंच रही थी और ऐनुल हक को महसूर होने की वजह से ये सहूलत मुयस्सर नहीं थी। लड़ते लड़ते ऐनुल हक के पास सिर्फ 2 लश्करी रह गए थे, लेकिन ऐनुल हक के दमखम में फिर भी कोई फर्क न आया।
جب یہ دو لشکری بھی مارے گئے تو قلعے میں موجود عورتوں نے اس کے ارد گرد گھیرا ڈال دیا کہ منگول لشکری اس تک نہ پہنچ سکیں۔ آخر کار عین الحق کو زندہ گرفتار کر لیا گیا۔ اسے چنگیز خان کے بیٹے عقدائی کے سامنے پیش کیا گیا اور اس نے اس کے قتل کا حکم دے دیا۔ اس کے بعد اطراف شہر کی فصیل گرا دی گئی اور شہر کو مکمل طور پر تباہ و برباد کر دیا گیا۔ چنگیز خان اپنے لشکر کے ساتھ جس وقت بخارا پر حملہ آور ہونے کے لیے کوچ کی حالت میں تھا، قراچا اور اولون اپنے بچے کچے لشکر کے ساتھ اس کے پاس پہنچے۔ چنگیز خان کو ان کی شکست کی خبر پہلے ہو چکی تھی، چنانچہ قراچا اور اولون دونوں جب چنگیز خان کے سامنے لائے گئے تب چنگیز خان نے قراچا کو مخاطب کرنے کی بجائے اولون کی طرف دیکھا اور اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، اولون، جس دشمن سے تمہارا ٹکراؤ ہوا تھا کیا وہ تعداد میں تم سے زیادہ تھا؟ اولون نے نفی میں گردن ہلائی اور کہنے لگی، خان اعظم، تعداد میں وہ زیادہ نہیں تھے، لیکن ان کا سالار ایسا جانباز تھا کہ ہم پر غالب رہا۔ اس کے سالار کا نام کیا ہے؟ غور سے اولون کی طرف دیکھتے ہوئے چنگیز خان نے پوچھا۔ اس کا نام نظام الدین ہے، وہی نظام الدین جس کی تلاش میں نکلی تھی، سہمے سہمے لہجے میں اولون نے جواب دیا۔ یہاں اولون نے دانستہ جھوٹ بولا تھا، اس نے کوشان خان کا نام نہیں لیا تھا، نظام الدین کہہ کر معاملے کو ٹالنے کی کوشش کی تھی۔ اولون جب خاموش ہوئی تب کچھ دیر تک چنگیز خان گہری سوچوں میں ڈوبا رہا۔ اس کے بعد دوبارہ اس نے اولون کو مخاطب کیا اور کہنے لگا، اولون، میں یہ سارے سوال تم سے اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ قراچا شکست کے بعد بھاگ گیا تھا جبکہ تمہیں دشمنوں نے گرفتار کر لیا تھا، لہٰذا تم میرے سوالوں کے جواب بہتر بتا سکتی ہو۔ اچھا، مجھے یہ بتاؤ کہ کیا نظام الدین عسکری حیثیت سے اس کوشان خان سے بھی اعلیٰ حیثیت رکھتا ہے جو کبھی ہمارے مسکن میں گیا تھا اور جس نے تیغزنی کے مقابلے میں قراچا کو شکست دی تھی اور جس کے متعلق تم نے کہا تھا کہ تم کوشان خان کو بھی تلاش کرو گی؟ اس پر اولون نے کچھ سوچا پھر کہنے لگی، خان اعظم، کوشان خان نہ سلطان علاؤدین کے لشکر میں شامل ہے، نہ وہ کسی لشکر کا سربراہ اور نہ کمانڈر ہے۔ جہاں تک نظام الدین کا تعلق ہے تو یہ سلطان علاؤدین خوارزم شاہ کے چند چوٹی کے سالاروں میں شمار کیا جاتا ہے۔ جنگ کا وسیع تجربہ رکھتا ہے، تیغزنی کی اعلیٰ مہارت میں لاجواب ہے۔ عجیب طریقے سے اس نے مجھے گرفتار کیا، میری دل شکنی بھی نہیں کی بلکہ میری آؤ بھگت کی۔ میرے ساتھ جو لشکری گرفتار ہوئے تھے زیادہ تر تائچوت قبیلے سے تعلق رکھنے والے تھے، ان میں برغان بھی شامل تھا۔ چنانچہ اس نے نہ صرف مجھے بلکہ میرے ساتھ اسیر ہونے والے سب لوگوں کو معاف کر دیا۔ اس کے ہاں سے نکل کر ہم روانہ ہوئے، راستے میں قراچا بچے کچھ لشکر کے ساتھ ملا اور ہم آپ کی طرف آ گئے۔ تھوڑی دیر خاموش رہ کر چنگیز خان نے کچھ سوچا اور پھر کہنے لگا، یہ نظام الدین کب تک ہمارے ہاتھوں سے بچا رہے گا؟ ایک نہ ایک روز اس کی گردن ہم نے ناپنی اور کاٹنی ہے۔ اب تم لوگ چند روز قیام کر لو، سستا لو، اس کے بعد تمہیں ایک لشکر مہیا کیا جائے گا اور اس لشکر کے بعد ایک بار پھر نظام الدین کو گرفتار کر کے میرے پاس لانے کی کوشش کرو گی۔ اولون اور قراچا نے اس سے اتفاق کیا۔ اس کے بعد وہ چنگیز خان کے ساتھ ہی رہے۔ چنگیز خان نے اپنے لشکر کے ساتھ بڑی تیز رفتاری اور برق رفتاری سے بخارا کا رخ کیا تھا۔ اترار شہر سے روانہ ہونے کے بعد نظام الدین نے سلطان کا رخ کیا۔ سلطان علاؤدین خوارزم شاہ اس وقت بقول مورخین ستانہ شہر کے نواح میں اپنے لشکر کے ساتھ پڑاؤ کیے ہوئے تھا۔ نظام الدین اور عارض زوزنی دونوں جب سلطان کی خدمت میں حاضر ہوئے تو سلطان نے اترار شہر میں ان کی بہادری اور جرت مندی اور منگولوں کو لگاتار 5 ماہ تک شہر کے نزدیک نہ آنے دینے پر شاباش دی اور انعام و کرام سے بھی نوازا۔ اس کے بعد اس نے کچھ سوچا، پھر نظام الدین اور عارض زوزنی کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، میں نے تم لوگوں کو اترار شہر سے اس لیے بلایا ہے کہ میرے مخبروں نے اطلاع دی ہے کہ چنگیز خان بخارا کا رخ کیے ہوئے ہے اور بخارا کے بعد وہ سمرقند کو فتح کرنا پسند کرے گا، لہٰذا تم دونوں سمرقند کی طرف روانہ ہو جاؤ۔ مجھے امید ہے کہ بخارا والے اپنا دفاع ضرور کریں گے اور بخارا کو نظر انداز کر کے چنگیز خان اگر سمرقند پہنچتا ہے تو نظام الدین، تم اور عارض زوزنی دونوں سمرقند کے حاکم اور قلعہدار الپ خان کے ساتھ مل کر شہر کا دفاع خوب کرو گے۔ میں چاہتا ہوں کہ تم دونوں چند روز تک میرے پڑاؤ میں قیام کر کے سستا لو، آرام کر لو، اس کے بعد سمرقند کی طرف روانہ ہو جانا۔ نظام الدین اور عارض زوزنی دونوں نے اس سے اتفاق کیا تھا، لہٰذا اس موقع پر دونوں نے منت کرنے کے انداز میں ایک بار پھر سلطان علاؤدین خوارزم شاہ سے کہا تھا کہ اگر وہ پورے لشکر کے ساتھ چنگیز خان کی راہ روک کھڑا ہو تو وہ سلطان کو یقین دلاتے ہیں کہ چنگیز خان کو مار بھگائیں گے، بلکہ جس قدر نقصان اس نے ہمارے علاقوں کو پہنچایا ہے اس سے زیادہ نقصان ہم اس کے علاقوں کو پہنچائیں گے۔ افسوس علاؤدین خوارزم شاہ نجومیوں کی باتوں میں آ چکا تھا، ان پر مکمل بھروسہ کرتا تھا اور نجومی ہر بار اسے یہ کہتے تھے کہ سلطان کے ستارے گردش میں ہیں، لہٰذا ان حالات میں سلطان کو کسی بھی صورت چنگیز خان کا مقابلہ نہیں کرنا چاہیے۔ چنانچہ نظام الدین اور عارض زوزنی مایوس سے اٹھ کر اپنے خیموں کی طرف چلے گئے اور پھر 2 روز وہاں قیام کرنے کے بعد وہ لشکر کے ایک حصے کو لے کر سمرقند کا رخ کر گئے تھے۔ چنگیز خان کے ساتھ سفر کرتے ہوئے تائچوت قبیلے کا سردار برغا خان اپنے گھوڑے کو اولون کے گھوڑے کے قریب لایا
اس کا یہ انداز دیکھتے ہوئے اولون سمجھ گئی کہ وہ مجھ سے کچھ کہنا چاہتا ہے، لہٰذا اپنے گھوڑے کو اس نے بھی اس کے قریب کیا۔ اس موقع پر برغا خان بڑی رازداری اور سرگوشی میں اولون کو مخاطب کر کے کہنے لگا، اولون میری بہن، تمہارے سلسلے میں مجھ سے ایک غلطی ہو گئی ہے۔ میں نے تمہارے متعلق کوشان خان پر ایک انکشاف کیا ہے۔ اب مجھے پچھتاوا ہو رہا ہے کہ میں نے ایسا کیوں کیا۔ میرا اندازہ غلط بھی ہو سکتا ہے۔ جو کچھ میں نے کہا اپنے اندازے کو سامنے رکھتے ہوئے کہا تھا۔ کوشان خان کا نام سن کر اولون چونکی، پھر برغا خان کو مخاطب کر کے کہنے لگی، میرے متعلق آپ نے کوشان خان سے کیا کہا؟ جواب میں برغا خان نے ایک دو بار اپنی پیشانی پر ہاتھ پھیرا، پھر کہنے لگا، میری بہن، اس کی بڑی مہربانی، اس نے مجھے دوسری بار زندگی دی۔ پہلی بار اس وقت جب میں چنگیز خان کے ہاتھوں شکست اٹھانے کے بعد اس کا اسیر تھا، اور دوسری بار اس وقت جب میں کراچا کے تحت اس کے نائب کی حیثیت سے کام کر رہا تھا اور کوشان خان کے ہاتھوں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ وہ مجھ سے ملا اور مجھے معاف کر دیا۔ جس وقت اس نے مجھ سے ملاقات کی اس وقت میں نے، میری بہن، تمہارے متعلق ایک انکشاف کیا تھا اس پر، اور وہ انکشاف یہ تھا کہ… یہاں تک کہنے کے بعد برغا خان تھوڑی دیر کے لیے جب رکا تب بڑی بے چینی سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے اولون نے پوچھ لیا، میرے متعلق تم نے کیا انکشاف کیا؟ جواب میں برغا خان کہنے لگا، میری بہن، تمہارے ساتھ سفر کرتے ہوئے میں نے کچھ اندازے لگائے تھے۔ ان اندازوں کو سامنے رکھتے ہوئے میں نے کوشان خان سے یہ کہہ دیا کہ میرا اندازہ ہے کہ اولون تمہاری طرف مائل ہے اور پسند کرتی ہے۔ میری بہن، میرے ان الفاظ کا برا نہ ماننا، میں نے ایسا صرف اپنے اندازوں کی بنا پر کہہ دیا تھا۔ برغا خان کے یہ الفاظ سن کر اولون کے چہرے پر ہلکا سا تبسم نمودار ہوا، پھر کہنے لگی، برغا خان، میرے بھائی، میں سمجھتی ہوں تم نے کچھ غلط نہیں کیا۔ کوشان خان کی شخصیت ایسی ہے کہ کوئی بھی لڑکی اس کی طرف مائل ہو سکتی ہے۔ یہی حالت میری بھی ہے، اس لیے اگر تم نے یہ انکشاف کر دیا ہے تو میں سمجھتی ہوں تم نے مجھ پر احسان کیا ہے اور کسی حد تک میرا کام بھی آسان کر دیا ہے۔ اولون کا جواب سن کر برغا خان خوش ہو گیا تھا۔ پھر اولون بولی اور کہنے لگی، چنگیز سے میری بات ہوئی، وہ ایک بار پھر ہمیں ایک لشکر دے کر نظام الدین کو پکڑنے، اس کا خاتمہ کرنے یا اسے گرفتار کرنے کے لیے روانہ کرنے والا ہے۔ برغا خان، اب کوشان خان کے سلسلے میں تم میرے رازدار ہو، لہٰذا میں اپنے چچا زاد بھائی کراچا کو اپنے ساتھ نہیں رکھوں گی۔ میں خان اعظم سے گزارش کروں گی کہ جو لشکر نظام الدین سے انتقام کے لیے میرے حوالے کیا جانا ہے، اس میں برغا خان کو شامل کیا جائے، کیونکہ برغا خان دشمن سے نمٹنے کا زیادہ تجربہ رکھتا ہے اور مجھے امید ہے کہ خان اعظم میری بات مان جائیں گے۔ برغا خان نے اس پر اولون کا شکریہ ادا کیا، پھر اس نے اپنے گھوڑے کو دائیں جانب کیا اور اولون سے ذرا فاصلہ رکھ کر آگے بڑھنے لگا۔ سمرقند کی طرف جاتے ہوئے راستے میں چنگیز خان نے ایک لشکر کو علیحدہ کیا۔ اس لشکر کی کمانداری اس نے اپنے 3 سرداروں الک خان، اسکتو خان اور تکائی کے حوالے کی اور انہیں مسلمانوں کے شہروں بناکت اور خجند پر حملہ آور ہونے کے لیے روانہ کیا۔ چنانچہ چنگیز خان کے 3 سالار پہلے بناکت شہر کی طرف گئے۔ بناکت شہر میں اس وقت سلطان علاؤالدین خوارزم شاہ کی طرف سے جو حاکم مقرر تھا اس کا نام التاکو تھا۔ اسے جب منگولوں کے بناکت پر حملہ آور ہونے کا علم ہوا تو اس نے شہر کے دروازے بند کر لیے اور محصور ہو گیا۔ منگولوں نے شہر کا محاصرہ کر لیا اور جنگ شروع ہو گئی۔ 3 دن تک تو التاکو بڑی جرت مندی اور دلیری کے ساتھ منگولوں کو روکتا رہا۔ ان پر جوابی حملے کرتے ہوئے اس نے ان کے کئی لشکریوں کو موت کے گھاٹ بھی اتار دیا، لیکن چوتھے روز وہ ہمت ہار بیٹھا، شکست مان لی اور شہر کے دروازے کھول دیے، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ منگول شہر میں داخل ہوئے، اہل شہر کو قتل کر دیا اور نوجوان جو لڑنے کے قابل نہیں تھے انہیں جبرن اپنے لشکر میں شامل کر لیا، تاکہ جہاں کہیں بھی مسلمانوں سے ان کا ٹکراؤ ہو تو لڑنے مرنے کے لیے ان مسلمانوں کو ہی آگے رکھا جائے۔ چنانچہ یہ لوگ مجبوراً لڑتے تھے اور منگول ایک طرف کھڑے ہو کر تماشا دیکھا کرتے تھے۔ بناکت کو فتح کرنے کے بعد منگولوں کے وہ 3 سردار جن کے نام الک خان، اسکتو خان اور تکائی تھے، وہ اب مسلمانوں کے دوسرے بڑے شہر فجند کی طرف بڑھے۔ یہاں کے حاکم کا نام تیمور ملک تھا، جو بڑا بہادر، جرت مند اور تجربہ کار اور دلیر سالار تھا۔ اس نے دریائے آمو کے اس مقام پر جہاں دریا 2 حصوں میں بڑھ جاتا تھا ایک مضبوط قلعہ تیار کر رکھا تھا۔ جب اسے منگولوں کی چڑھائی کا علم ہوا تو وہ 1000 جانبازوں کے ساتھ جو جنگ کا بہترین تجربہ رکھتے تھے اس قلعے میں منتقل ہو گیا۔ منگولوں نے 2-4 دن منجنیقوں سے خوب سنگباری کی، مگر قلعہ اتنا مضبوط تھا کہ اس طرح کی تمام تدبیریں ناکام ثابت ہو گئیں۔ مورخین لکھتے ہیں خجند اچھا خاصا شہر تھا۔ اہل شہر تو منگولوں کے رحم و کرم پر ہی قرب و جوار سے بھی کافی تعداد میں پناہ گزین جمع ہو گئے تھے۔ منگولوں نے سب کو بیگار میں پکڑ لیا اور چھوٹے چھوٹے گروہوں میں تقسیم کر کے منگول سپاہیوں کی نگرانی میں قریب کی پہاڑی سے پتھر ڈھونے پر لگا دیا۔ ان پتھروں سے دریا کے پانی کو روک کر اس کے بہاؤ کا رخ قلعے کی طرف موڑ دیا گیا۔ تیمور ملک نے پیش بینی کر لی تھی اور اندازہ لگا لیا تھا کہ اگر قلعہ فتح نہ ہو سکا تو منگول ضرور دریا کے بہاؤ سے فائدہ اٹھائیں گے۔ چنانچہ اپنے بہاؤ کے لیے اس نے 12 جہاز بنوا رکھے تھے جن پر مضبوط چھتیں ڈال کر انہیں مکان نما بنا دیا گیا تھا۔ دیواروں میں سوراخ تھے تاکہ اگر دشمن حملہ کرنے کی کوشش کرے تو تیر اندازی کر کے اسے پاس نہ آنے دیا جائے۔
छतें मट्टी से लेप दी गईं ताकि आग न लग सके। चुनाचे जब मंगोलों ने दरिया का रुख बदलना शुरू किया तो दरिया का रुख बदल देने से आहिस्ता आहिस्ता किले की हालत मखदूश होना शुरू हो गई और तैमूर मुल्क को एहसास हो गया कि अब ज्यादा देर तक इस पनाहगाह में ठहर नहीं सकता। चुनाचे उसने इधर उधर से 70 छोटी छोटी कश्तियां जमा करके एक रात को अपना सारा साजो सामान में लादा, बाकी मांदा लश्करियों को साथ लिया और चल दिया कि मंगोलों की जद से बचकर निकल जाए। लेकिन मंगोल भी गाफिल नहीं थे। उन्होंने कश्तियों के बराबर दरिया के किनारे पर साथ साथ दौड़ना शुरू कर दिया। जब भी वो कश्तियों के करीब आने की कोशिश करते, तैमूर मुल्क के लश्करी तीरंदाजी करके उन्हें पीछे हटा देते। जब कश्तियां और जहाज बनाकत के करीब पहुंचे तो मुसलमानों ने देखा कि मंगोलों ने उसे रोकने के लिए दरिया के आर पार जंजीरें तान दी थीं ताकि दरियाई मुसाफिरों का काफिला आगे न बढ़ने पाए। लेकिन हुस्ने इत्तेफाक से जंजीरें टूट गईं और तैमूर मुल्क बखैर वाफियत उस जाल से बचकर निकल गया। मगर दुश्मन साए की तरह साथ लगे चले आ रहे थे। छोटी छोटी झड़पें रोज का मामूल थीं। मंगोल बला के कीना परवर थे। 70 कश्तियों को संभालना बड़ा मुश्किल काम था। मंगोल जहां मौका पाते किसी कश्ती को घसीट कर किनारे पर लगा लेते, माल असबाब पर कब्जा कर लेते और उसमें सवार तैमूर मुल्क के लश्करियों को कत्ल कर देते। अगरचे सिपाहियों और कश्तियों की तादाद कम होती जा रही थी, मगर तैमूर मुल्क रुकने में नहीं आया। आखिर मौका पाकर एक जगह दरिया के मगरबी किनारे पर उतर पड़ा और चंद जानिसारों की माइयत में जो अभी तक साथ थे ख्वारिज़्म की तरफ रवाना हुआ। आखिर एक ऐसा वक्त भी आया कि वो बिल्कुल अकेला रह गया। हिफाजत के लिए तरकश में सिर्फ 3 तीर बाकी रह गए थे, लेकिन वो भी बगैर नोक के थे। उसने पीछे मुड़कर देखा तो 3 मंगोल लश्करी ताक़ुब में चले आ रहे थे। जब दरमियानी फासला कम रह गया तब तैमूर मुल्क ने ताक कर एक तीर मारा जो सबसे आगे वाले मंगोल की आंख में लगा। वो वहीं बैठकर सर पकड़कर आहोजारी करने लगा और बाकी दोनों वापस चले गए। इस तरह तैमूर मुल्क बखैर वाफियत ख्वारिज़्म पहुंच गया। चूंकि सुल्तान उस वक्त ख्वारिज़्म की बजाय सताना शहर के नवाह में कायम किए हुए था, लिहाजा तैमूर मुल्क ख्वारिज़्म से निकलकर सुल्तान के पास सताना शहर चला गया। दूसरी तरफ चंगेज खान एक बहुत बड़ा लश्कर लेकर बुखारा के करीब पहुंचा। इस मौके पर चंगेज खान का सबसे छोटा बेटा तोली खान भी उसके हमरिकाब था। चुनाचे चंगेज खान अपनी टड्डी दिल लश्कर के साथ जब जरनक के मुकाम पर पहुंचा तो उसने अपने मुसलमान हाजिब को अहले शहर के पास इस गरज के लिए रवाना किया कि अगर वो बजाय मुकाबला करने के अतात और फरमाबरदारी कबूल कर लें तो उनके लिए बेहतर होगा। मर्रिखीन लिखते हैं कि वो मुसलमान हाजिब बुखारा पहुंचा और चंगेज खान का पैगाम उन्हें पहुंचाया। बुखारा के कुछ लोग इस जिल्लत के लिए आमादा न थे। चुनाचे उन्होंने आपस में मशवरा किया कि सबसे पहले इस सफीर को जो ऐसा जिल्लत आमेज पैगाम लेकर आया है कत्ल कर देना चाहिए। जब इस मंसूबे की भिनक सफीर के कान में पड़ी तो उसने एक ऊंची जगह पर चढ़कर बुखारा के लोगों को मुखातिब करते हुए कहा, ए अहले शहर, मैं भी आपकी तरह एक मुसलमान हूँ और मुसलमान ज़्यादा हूँ। अगर आप लोग मेरी नसीहत पर अमल करते हुए मुकाबले का इरादा छोड़ दें और खाने आजम की अतात कबूल कर लें तो मैं उसकी तरफ से वादा करता हूं कि आपसे कोई तारुज नहीं किया जाएगा। लेकिन अगर आप लोग मुकाबले पर उतर आए तो आपके इस शहर को मुकम्मल तौर पर तबाह बर्बाद कर दिया जाएगा। इस पर अकाबिरीन शहर ने गौर खौज के बाद ये फैसला किया कि एक वफ्द चंगेज खान की खिदमत में हाजिर होकर इजहार अतात करे। चुनाचे ऐसा ही किया गया। एक वफ्द चंगेज खान की तरफ रवाना हुआ और जिस वक्त उसे चंगेज खान की तरफ से बारियाबी का मौका मिला तो चंगेज खान ने उनसे मिलकर इजहार खुशनुदी किया। हस्बे मामूल बुखारा के तमाम नौजवानों को चंगेज खान ने अपने लश्कर में भर्ती कर लिया और चूंकि अहले शहर को चंगेज खान ने माफी दे दी थी इसलिए शहर का नाम फाखल बलीग यानी खुशकिस्मत शहर रख दिया गया था। और चंगेज खान शहर में दाखिल हुए बगैर जरा आगे नूर के मकाम की तरफ चला गया। मर्रिखीन लिखते हैं कि नूर शहर पहुंचकर चंगेज खान ने पड़ाव किया। यहाँ मंगोलों ने एक अजीबो गरीब तरकीब इस्तेमाल की। नूर शहर पहुंचकर उन्होंने शहर के कुर्बो जवार में बागात में चोरी छुपे घुसकर दरख्तों का सफाया करना शुरू कर दिया। इन दरख्तों की शाखों और तनों से सीढ़ियां बनाई और उन्हें घोड़ों पर लाद कर शहर को चल दिए। दरवाजों पर मुतय्यन पहरेदारों ने उन्हें मामूल की कार्रवाई समझा और कोई तारुज न किया। जब वो अंदरूने शहर किले के अंदर पहुंचे तो अहले किला को उस वक्त मालूम हुआ कि सूरत हाल क्या है। ये खबर शहर में जंगल की आग की तरह फैल गई और लोग सब कुछ छोड़ छाड़ कर किले में घुसे। हस्बे मामूल एक कासिद बाशिंदगान शहर के पास इजहार अतात के लिए भेजा गया। कुछ लोग इजहार अतात के हक में थे और कुछ इसके खिलाफ थे। आखिरकार काफी रद्दोकद के बाद ये तय पाया कि मुखासिमत की बजाय मुसालिहत बेहतर रहेगी। चुनाचे इस पर मंगोल सरदारों ने उनसे इस शर्त पर दरगुजर करने का वादा किया कि अहले शहर अपना जरूरी साजो सामान लेकर शहर से बाहर चले जाएं और गैर जरूरी अशिया घरों में रहने दें, क्योंकि रस्म के मुताबिक ऐसे मौके पर लश्कर को खुश रखने के लिए लूट मार करने की इजाजत दी जानी जरूरी है। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। इसी कहानी की अगली किस्त के साथ बहुत जल्द हाजिर होंगे।
नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कीजिएगा। अगली मुलाकात तक के लिए हमारा और आपका अल्लाह निगहबान।